اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين أما بعد فقد قال الحق في المصحف الكريم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون۔ برادران ایمانی، آج 5واں روز ہے رمضان المبارک کا، اور ہم مسلسل فوائد رمضان پر گفتگو کر رہے ہیں۔ آج کی گفتگو سب سے پہلے میں ایک حدیث شریف بیان کرتا ہوں۔ سعید ابن جبیر سے ہے، انہوں نے پوچھا حضرت عبداللہ ابن عباس سے کہ جو روزہ رکھے یا روزے جو لوگ رکھیں ان کا اجر کیا ہے، ان کے بارے میں حضور نے کیا فرمایا تھا؟ تو وہ فرمانے لگے اقول سمعت رسول اللہ، میں بتاتا ہوں میں نے رسول سے سنا، یقول، وہ فرما رہے تھے لو علمتم ما لکم فی رمضان، اگر تمہیں معلوم ہو کہ رمضان میں کیا برکت ہے، لزدتم للہ شکر، تو تم اللہ کے شکر میں کوئی کمی نہ کرو۔ اذا کان اول لیلۃ منہ غفر اللہ لامتہ الذنوب کلھا، جب پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ امت محمد کے یعنی میری امت کے سارے گناہگاروں کو معاف فرما دیتا ہے۔ لہذا پہلی شب میں امت معاف ہو چکی الحمدللہ۔ سرہا و علانیتہا، وہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں خواہ وہ سامنے کیے ہوں یا چھپا کے کیے۔ وَرَفَعَ لَكُمْ أَلْفَ درجہ، اور اللہ کم از کم 2000 درجہ اس بندے کا بڑھا دیتا ہے جس نے رمضان کا روزہ رکھا۔ وَبَنَا لَكُمْ 50 مدینہ، اور تمہارے لیے جنت میں 50 شہر تعمیر فرماتا ہے۔ روزہ داروں کے لیے پہلی شب میں یہ میسج دیا جا رہا ہے۔ وَكَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ يَوْمَ الثَّانِي بِكُلِّ خُطْوَةٍ تَخْطُونَهَا فِي ذَلِكَ الْيَوْمِ عِبَادَةَ السَّنَةِ، دوسری رمضان کو جتنے قدم آپ زمین پر اٹھا کے رکھیں گے اتنے قدموں کے برابر اتنے سالوں کا عبادت کا ثواب لکھا جائے۔ یعنی آج آپ نے مثلا 10 قدم اگر رکھے ہیں تو 10 سالوں کی عبادت کا ثواب آپ کے نام اعمال میں آ گیا، دوسرے روزے کی برکت کی وجہ سے۔ وَثَوَابَ نَبِيٍّ، اور جتنی تکلیف ایک نبی برداشت کرتا ہے، جتنی زحمت ایک نبی برداشت کرتا ہے، اور اس کو جتنا ثواب دیا جاتا ہے کوئی نبی کے مقابل پہ تو نہیں آ سکتا۔ البتہ دوسرا روزہ رکھنے والے کو اللہ اتنا ثواب دے دے گا جتنا ایک نبی کو دیتا۔ وَآتَاكُمُ اللَّهُ يَوْمَ الثَّالِثِ
बिकुल्ल शअरतिन अला अबदानिकुम क़ुब्बतन फिल फिरदौस मिन दुर्रतिन बैज़ा फी अअलाहा इसना अशर अल्फ बैत मिन नूर मिन कुल्ल बैतिन अल्फ सरीर। अलैकुम अस्सलाम। तीसरे रोज जो 3 रमजान है, 3 रमजान के सवाब का जिक्र किया जा रहा है कि अल्लाह तीसरे रोज तुम्हें तुम्हारे बदन पर जितने बाल हैं उतने कुब्बे फिरदौस की जन्नत में तामीर फरमा देता है। कुब्बा समझते हैं ना, मनोवर जो होता है, गुंबद। जी हाँ, उतने गुंबद अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में तुम्हारे लिए तामीर फरमा देता है जितने तुम्हारे बदन के बाल हो। मिन दुर्रतिन बैदा, ये वाइट गोल्ड के होते हैं। फी आलाहा इसना अशर अल्फ बैतिन, इसके ऊपर 12,000 घर हैं मिनन नूर, नूर के। फी कुल्ले बैतिन अल्फ सरीर, हर उस घर के अंदर, कमरे के अंदर 1000 सरीर है। अला कुल्ले सरीरिन हौरा यदखुलु अलैकुम कुल्ल यौमिन अल्फ मलक, हर रोज तुम्हारे लिए 1000 फरिश्ता नाजिल होगा। मा कुल्ले मलकिन हदीयतुन, और कोई भी हाथ खाली नहीं आता, तोहफा लेकर आता। व आताकुमुल्लाहु यौमर राबे फी जन्नतिल खुल्द सबईना अल्फ कसरिन, चौथे रोज रमजान के अल्लाह जन्नतुल खुल्द में 70,000 महल तामीर फरमाता है रोजादार के लिए। फी कुल्ल कसरिन सबऊन अल्फ बैतिन, हर कसर में, हर महल में सबऊन अल्फ बैतिन 70,000 हुजरे होते हैं। वफी कुल्ल बैतिन 50 अल्फ सरीरिन, और हर एक हुजरे में 50,000 बिस्तर लगे होते हैं। व अला कुल्ल सरीरिन हौरा मा कुल्ल हौरा अल्फ वसीफतिन खुमार एहदाहुन्ना खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा, वहाँ अल्लाह जो आपको लाइफ पार्टनर अता करता है, उन्होंने जो, उनकी कनीजों ने जो कपड़े पहन रखे होते हैं वो दुनिया और आखिरत से बेहतर। व आताकुमुल्लाहु यौमल खामिसे फी जन्नतिल मावा अल्फ मदीनतिन फी कुल्ल मदीनतिन सबऊन अल्फ बैतिन, 5वें रोज रमजान अल मुबारक के जन्नतुल मावा में अल्लाह आप रोजादारों को 1000 शहर अता फरमाता है। फी कुल्ल मदीनतिन सबऊन अल्फ बैतिन, हर शहर में 70,000 घर होते हैं। फी कुल्ल बैतिन सबऊन अल्फ माइदा, हर घर के अंदर 70,000 दस्तरखान लगे होते हैं। व अला कुल्ल माइदतिन सबऊन अल्फ कासा, और हर दस्तरखान के ऊपर 70,000 कासे पड़े होते हैं, डिशेस पड़ी होती हैं। फी कुल्ल कासतिन 60 अल्फ लौन मिन ताम, हर डिश में 60,000 रंगों के खाने पड़े होते हैं। ला युशबिहु बाज़ुहु बाज़ा, जिनमें से कोई किसी एक के साथ मुशाबे नहीं होता, बल्कि हर एक डिफरेंट होता है। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। या अल्लाह, अलैकुम अस्सलाम, अलैकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाह। आताकुमुल्लाहु यौम सादिसे फी दारिस सलामे मेअता अल्फ मदीनतिन फी कुल्ल मदीनतिन मेअतु अल्फ दारिन,
چھٹے روزے کو اللہ دارالسلام میں آپ کو 1,00,000 شہر عطا فرماتا ہے۔ چھٹے روزے کو 1,00,000 شہر عطا فرماتا ہے۔ ہر شہر میں 1,00,000، ہر شہر میں 1,00,000 گھر ہوتا ہے، گھر ہوگا۔ فی کل دار، ہر گھر میں 100,000 بیت، ہر گھر میں 1,00,000 کمرہ ہوگا۔ فی کل بیت 100,000 سریر، ہر کمرے کے اندر 1,00,000 بستر ہوگا۔ من ذہب، سونے کا۔ طول کل سریر 1,000 ذراع، ہر ایک بستر کا جو طول ہوگا وہ 2,000 گز ہوگا۔ علی کل سریر زوجۃ من الحور العین علیہا 30,000 ذؤابہ، ہر ایک محل میں، ہر ایک تخت پر حور العین کی زوجہ موجود ہوگی، اور انہوں نے، ہر زوجہ نے، ہر حور العین نے 30,000 ایسے نقاب پہنے ہوں گے جو در یاقوت کے بنے ہوں گے۔ تحمل کل ذؤابۃ 100 جاریہ، اور ہر ایک جو حجاب ہوگا اسے 100 کنیزوں نے پکڑ رکھا، ہر ایک کو 100 کنیزوں نے پکڑ رکھا ہوگا۔ وَأَعْتَاكُمُ اللَّهُ يَوْمَ السَّابِعِ فی جنت النعیم ثواب 40,000 شہید، اور 7ویں روزے کو اللہ جنت النعیم میں 40,000 شہید کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ یعنی جس بندے نے 7واں روزہ رکھ لیا، یوں سمجھے کہ 40,000 شہید کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں آ گئے۔ وَ40,000 صدیق، اور 40,000 صدیق کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں آ گیا، جس نے 7واں روزہ رکھ لیا۔ وَآتَاكُمُ اللَّهُ يَوْمَ الثَّامِنِ، اور تمہیں اللہ 8ویں روز مثل عمل 60,000 عابد، اتنا نامہ اعمال میں ثواب لکھ دیتا ہے جتنا 60,000 عابد کا ہوتا ہے۔ 60,000 عابد کا ثواب ایک طرف، اور 8واں روزہ رکھنے والے کا ثواب ایک طرف۔ وَ60,000 زاہد، اور 60,000 زاہد کا ثواب اللہ لکھ دیتا ہے۔ وَآتَاكُمُ اللَّهُ يَوْمَ التَّاسِعِ، اور جب 9واں روزہ ہوتا ہے، مَا يُؤْتِي 1,000 عالم، جتنا اللہ 1,000 عالم کے نام اعمال میں ثواب لکھتا ہے، اتنا روزہ دار کے لیے لکھ دیتا ہے۔ وَأَلْفَ مُعْتَكِفٍ، اور 1,000 اعتکاف کرنے والے کے نام اعمال میں جتنا ثواب اللہ لکھتا ہے، اتنا 9ویں روزہ دار کے نام اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ وَأَلْفَ مُرَابِطٍ، وَآتَاكُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْعَاشِرِ قَضَاءَ 70,000 حَاجَةٍ، اور 10ویں روزے کے عوض اللہ 70,000 حاجتیں پوری کر دیتا ہے۔ وَيَسْتَغْفِرُ لَكُمُ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، اور جو بندہ 10واں روزہ رکھ لے اس کے لیے سورج مغفرت کی دعا کرتا ہے۔ سورج اللہ سے کہتا ہے کہ یا اللہ اس روزہ دار کو بخش دے۔ والقمر، اور چاند کہتا ہے کہ یا اللہ اس بندے کو معاف کر دے۔ والنجوم، اور ستارے کہتے ہیں کہ یا اللہ اس بندے کو معاف کر دے۔
वद्दवाब, और जानवर कहते हैं या अल्लाह इस बंदे को माफ कर दे। वत्तैरो, और परिंदे कहते हैं कि या अल्लाह इसे माफ कर दे। वस्सिबाओ, वाशी जानवर भी कहते हैं कि या अल्लाह इस बंदे को तो माफ कर दे जिसने 10वां रोजा रख लिया। व कुल्लो हजरिन व मदरिन व कुल्लो रतबिन व याबिसिन, हर पत्थर, हर रेत का जर्रा, हर खुश्क तर, वल हीतान फिल बिहार, और समंदरों के अंदर जो मछलियां हैं, वल औराक अलल अशजार, और जो दरख्तों के ऊपर पत्ते लगे हुए हैं, अल्लाह ताला के ये सारी मखलूक अल्लाह से इस रोज़ादार के लिए मग़फ़िरत की दुआ करती। कतबल्लाहु लकुम यौम हादी अशरा सवाब अरबए हज्जातिन, जो बंदा 11वां रोजा रख लेता है वो समझे उसने 4 हज मुकम्मल कर लिए। 11वें रोजे का सवाब 4 हज्जात के बराबर है। व अरबा उमरातिन, और उसने 4 उम्रे कर लिए। कुल्लु हज्जतिन मा नबी मिनल अंबिया, ऐसे हज जो उसने नबी के बगैर न किए हों, किसी न किसी नबी के साथ हज किया हो। व कुल्लु उम्रतिन मा सिद्दीकिन, और हर उम्रा उसने सिद्दीक के साथ किया हो या शहीद के साथ किया हो। व जअलल्लाहु लकुम यौम सानी अशरा अन युबद्दिलल्लाहु सय्यिआतिकुम हसनात, 12वें रोजे के एवज में जितने गुनाह तुम्हारे नाम आमाल में आज तक लिखे गए हैं, अल्लाह उन सारे गुनाहों को सवाब बना देता है। अब कोई सोच विचार करके तो गुनाह करता नहीं है, बेहिसाब गुनाह करता है। बेहिसाब गुनाह जो तुमने जिंदगी में किए हैं, उन सारे के सारे गुनाहों को अल्लाह नेकियां बना देता है, सारे गुनाह नेकियां बना। वयजअल हसनातिकुम अज़आफ अज़आफा, और जो तुम्हारी नेकियां हैं उनको अल्लाह मल्टीप्लाई कर देता है, कई गुना कर देता है। इस 12वें रोजेदार का सवाब ये है। फयक्तुबु लकुम बिकुल्लि हसनतिन अल्फ अल्फ हसनतिन व कतबल्लाहु लकुम। फयक्तुब, और अल्लाह लिखता है, लकुम तुम्हारे लिए, 12वें रोजे के एवज बिकुल्लि हसनतिन, जो भी उस दिन तुमने कोई नेकी की हो, अल्फा अल्फा हसना, उसे 2-2 हजार करके लिख देता है। हर नेकी अल्फ अल्फ हसना, अल्फ अल्फ का जो जाहिरी तर्जमा तो यही है 2000 नेकी, बातनी तर्जमा ये है कि अगर 1000 को 1000 से ज़रब दें तो जितनी नेकियां बनती हैं इतनी खुदा लिख देता है 12वें रोजादार के लिए। जरा कोई साहब जरा 1000 को 1000 से ज़रब दे, कितना? 1 मिलियन, माशाअल्लाह। 10 लाख, जी हाँ 10 लाख उस बंदे को नेकियां मिल जाती हैं। ये जो असल में उन्वान चल रहा है, ये उन्वान है फ़वाइद रमज़ान का, और आज हमारी गुफ्तगू 5वें मरहले में दाखिल हुई, और अब तक हमने आपकी खिदमत आलिया में 12 रोज़ादारों के 12 रोज़ों के सवाबों का जिक्र किया है और बताया है कि अल्लाह ताला इन 12 रोज़ों के एवज़
کیا عطا فرماتا ہے۔ آج کے بانیان کے نام بھی دے دیں۔ اچھا عمران، اچھا عمران چودھری عمران۔ آج کے ہمارے جو بانی افطار اور بانی درس ہے وہ عمران صاحب ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے رزق و مال میں برکت عطا فرمائے، ان کے اہل و عیال میں برکت عطا فرمائے، ان کے مرحومین کی اللہ مغفرت فرمائے، اور اسی طریقے سے جتنے بھی دیگر لوگ اس وقت درس میں تشریف فرما ہے اللہ تعالیٰ سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ ایک مرتبہ ہم سورہ مبارکہ فاتحہ پڑھیں گے۔